बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त बड़ी और ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि शेर अफजल मरवत को गिरफ्तार कर लिया गया है। नौशहरा में एक बहुत बड़ा वर्कर्स कन्वेंशन हुआ। ये कई जलसों से बड़ा था, इतना बड़ा ये वर्कर्स कन्वेंशन था और उसी वक्त खतरात नज़र आ रहे थे कि ये सिलसिला बहुत मुश्किल है कि जारी रहने की इजाज़त दी जाए, इसलिए कि मियाँ नवाज शरीफ की टांगें काँप रही हैं, तमाम इत्तेहाद की टांगें काँप रही हैं। नए से नए लोग जाकर मियाँ नवाज शरीफ से मिल रहे हैं, लेकिन उनको लग रहा है कि उनके पास वोट नहीं है। खास तौर पर अब बात यह थी कि परवेज खटक तो बिल्कुल ही फारिग हो गए। नौशहरा जो उनकी कॉन्स्टिट्यूंसी समझी जाती है, जहां से उन्होंने कहा जी 7 जगहों से इलेक्शन सिर्फ उनके बेटे दामाद वो खुद लड़ेंगे क्योंकि उनको बंदा ही नहीं मिल रहा था, वहां पर इतना बड़ा कन्वेंशन हो गया। वहां इस तरह के मनाजिर थे, लोग ये कह रहे थे कि देखें ये होता है जलसा, ये होता है वर्कर्स कन्वेंशन। जिस तरह से इलेक्शन कमीशन के बाहर लाए गए थे, नून लीग के लोग लाए गए थे, जो वहां पर एहतजाज करवाने की कोशिश की गई, जिस तरह से एक मसनूई तौर पर माहौल बनाने की कोशिश की गई, उसका मवाजना किया जा रहा था कि लोग असल में किस तरह इकट्ठे होते हैं, वो जज्बा क्या होता है, वो नारे क्या होते हैं, किस तरह से लोग इकट्ठे होते हैं, किस तरह के वो नारे लगाते हैं और किस तरह के जज्बात का इजहार करते हैं, वो सब नजर आ रहा था। शेर अफजल मरवत, जिनके बारे में कहा गया कि सरप्राइज पैकेज साबित हुए हैं और एक के बाद एक वो वर्कर्स कन्वेंशन करते चले गए, कामयाब से कामयाब होते चले गए। अब खबर यह आई कि जब वो वर्कर्स कन्वेंशन करने के बाद बाजौड़ जा रहे थे, वहां पर शायद उन्होंने कोई कन्वेंशन करना था, वहां भी लोग इकट्ठे होने थे, तो रास्ते में सैकड़ों पुलिस एहलकार बताए जाते, सैकड़ों पुलिस एहलकार वहां पर आए, उन्होंने उनको गिरफ्तार कर लिया और इसकी तस्दीक हो रही है। ARY पे भी ये खबर चली है कि शेर अफजल मरवत को गिरफ्तार कर लिया गया है। इससे पहले ये अफवाह भी चली कि जी उनको अगवा किया गया है, क्योंकि इतनी बड़ी तादाद में लोग आए, उनके साथ थे, वहां पर जो लोग ये बात करने लग गए, बताने लग गए। इसका मतलब ये है कि शायद पुलिस के पास कोई अहकामात, यानी जिस तरह होता है वारंट, वो शायद नहीं था, क्योंकि वरना शायद शेर अफजल मरवत खुद जाते, रजिस्ट ना करते। लेकिन वहां पर जो लोग ऐनी शाहिदीन हैं वो ये कह रहे हैं कि अगवा किया गया है शेर अफजल मरवत को। बहरहाल ये बड़ी सूरत हाल जो है गंभीर होती चली जा रही है, क्योंकि जिस तरह से खैबर पख्तूनख्वा में नजर आ रहा था कि बिल्कुल एक लहर चल पड़ी है और खतरा यह था कि यह लहर पंजाब तक आ सकती है, पूरे पाकिस्तान में फैल सकती है। खामोश जो वोटर है वो एक अलग मामला है। खामोश मैं इसलिए कह रहा हूं कि वो इस तरह से बाहर नहीं निकल रहा, निकलना चाहते हैं, लेकिन होता यह है कि अगर किसी भी वर्कर कन्वेंशन का ऐलान होता है, किसी भी जगह पर नजर आता है कि तहरीक इंसाफ का कोई झंडा है, कुछ भी है, तो पुलिस इससे पहले कि लोग आए, पुलिस वहां पर पहुंची होती है, पुलिस वैन्स होती हैं, लोगों की गिरफ्तारियां हो जाती हैं, उनके दफातर में तोड़फोड़ हो जाती है। तहरीक इंसाफ का दफ्तर अगर खुलता है तो फिर उसको बंद कर दिया जाता है। पाकिस्तान की तारीख का एक ऐसा क्रैकडाउन जारी है जिसमें तेजी लाई जा रही है, जिसकी पाकिस्तान की तारीख में मिसाल नहीं मिलती। शहजाद इकबाल साहब ने जियो पर इसका बरवला इजहार किया कि ऐसी मिसाल कभी नहीं मिलती, कि हर तरह का जो इकदाम उठाया जा सकता है, कुछ भी किया जा सकता है, गिरफ्तारियों के अलावा घरों तक जाना, हर तरह से कारोबार बिल्कुल बंद करना, कुछ भी किसी भी शख्स के खिलाफ जहां तक जाया जा सकता है वो सब कुछ हो रहा है। मगर खैबर पख्तूनख्वा में पहले कहा गया कि जी पुलिस वहां पर थोड़ी मुख्तलिफ है, लेकिन फिर हमने देखा कि नहीं, वहां पर भी छापे घरों तक मारे जाने लगे। लेकिन वहां पर आज भी कबायली सिस्टम, जरगे का सिस्टम कहीं ना कहीं काफी हद तक इंटैक्ट है। फिर वहां पर लोग इकट्ठे हो जाते हैं, जरगा बुला लिया जाता है। अभी यह हुआ कि तहरीक इंसाफ के एक रहनुमा के बेटे को इस तरह पकड़ के ले गई थी पुलिस, तो उसके बाद जरगा बुलाया गया और फौरी तौर पर, इससे पहले कि सिर्फ ऐलान हुआ था, वो बच्चे को 9 साल का बच्चा था, उसको फिर छोड़ दिया गया। उसके बड़े भाई ने, शायद उसकी उम्र 11-12 साल होगी, उसने ऐलान किया कि जी हम कानूनी कार्रवाई करेंगे। तो वहां पर अभी भी चूंकि कबाइल का सिस्टम है, शेर अफजल मरवत साहब खुद मरवत कबीले से ताल्लुक रखते हैं, उसके वो अहम लीडर हैं, रहनुमा है, तो उनके भी हजारों इस तरह से फॉलोवर हैं। अभी हाल ही में उनको सीनियर वाइस प्रेसिडेंट बनाया गया, सीनियर नायब सदर बनाया गया तहरीक इंसाफ का। खुद उन्होंने बात की कि जी इमरान खान मेरे मुर्शद हैं। फिर इनके लिए नारे लगने लग गए शेर अफजल मरवत के कि जी इमरान खान सानी। जहां जाते थे लोगों का जमे गफीर होता था, इनके दिन के लोग इतने ज्यादा हो जाते थे, जोश व खरोश बढ़ता चला जा रहा था। अब वहां पर जितनी गिरफ्तारियां की गई हैं, अभी तक यह है कि खैबर पख्तूनख्वा में लापता वाला मामला हमें कम नजर आता है। हत्ता कि जिन लोगों को गिरफ्तार किया गया उनमें से बहुत से ऐसे हैं जो कहते हैं कि जनाब हमारे लिए दुआ करें कि इससे पहले कि हम इमरान खान से गद्दारी करें या बेवफाई करें, हमें मौत आ जाए। ये एक अजीब सी कैफियत है, अजीब सा जज्बा है। वो कहते हैं जी हमारे बच्चे कहते हैं, हमारी माएँ कहती हैं,
ہماری گھریلو خواتین کہتی ہیں کہ اس طرح کی بزدلی نہیں دکھانی. یہ تو حال ہے کئی لوگوں کا. پھر شیر افضل مروت اس طرح کا بڑا ایک خطرناک اعلان کر چکے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ اگر مجھے اس طرح سے بے عزت کیا گیا کہ تشدد تو کوئی بھی نہیں اتنا سہ سکتا, تو جس طرح ہم نے پریس کانفرنسز دیکھی ہیں یا جو دیکھا ہے میڈیا میں آ کر انٹرویوز دیکھے ہیں, شیر افضل مروت کہہ چکے ہیں کہ اگر میرے سے یہ سلوک کیا گیا, مجھ سے کوئی زبردستی پریس کانفرنس کروائی گئی یا اس طرح میرا کوئی انٹرویو کروایا گیا لاپتہ کرنے کے بعد, تو کہتے ہیں کہ پھر میں ایسی زندگی نہیں جیوں گا, میں ایسی زندگی نہیں جی سکتا, تو میں پھر جان لے لوں گا اپنی. یعنی یہ ایک بڑا ہی خطرناک اور خوفناک ان کی طرف سے یہ اعلان تھا. اب چونکہ ابھی تک خبر یہی ہے کہ ان کو گرفتار کیا گیا ہے, لاپتہ نہیں کیا گیا, تو لہٰذا اب یہ ضرور ہے کہ ان پر اس طرح کی تشدد کی بات یا پتہ ہی نہیں کہ کہاں ہے کہاں نہیں, اس کی مثال ضرور ہے کہ لوگوں کو کہا جاتا ہے کہ گرفتار کیا گیا لیکن ان کو پیش ہی نہیں کیا جاتا عدالت میں. تو اب شیر افضل مروت خود وکیل ہیں, عمران خان صاحب کے وکیل ہیں, وکیلوں کے رہنما بھی ہیں, پھر مروت قبیلہ بھی ان کے ساتھ ہے, دیگر قبائل بھی, اور پھر لوگ, کیونکہ جتنے کم وقت میں شیر افضل مروت نے مقام بنایا یا مشہور ہوئے یا فالوئنگ بڑھائی اپنی, اس کی مثال نہیں ملتی, اس کی مثال نہیں ملتی. تو اب وہ متحرک بھی ہیں, جذباتی بھی ہیں, اور انہوں نے ایک نئی جان ڈال دی. ابھی وہ کہہ رہے تھے پنجاب میں بھی آئیں گے, بلوچستان میں بھی جائیں گے, تو شاید اس سے پہلے کہ وہ یہ ماحول بنا سکتے, اس سے پہلے ان کو گرفتار کیا گیا ہے. مقدمات تو ان پر ہو رہے تھے, وہ کہتے ہیں میں جہاں جاتا ہوں مقدمہ ہو جاتا ہے, ہر جگہ ان کا, چاہے جدھر بھی جا رہے تھے, جس شہر میں بھی جا کر وہ ورکنگ کنونشن کر رہے تھے, وہاں پر مقدمہ ہو رہا تھا. اب دیکھتے ہیں کہ اس میں آگے کیا ہوتا ہے, کیونکہ تحریک انصاف کا ووٹ بینک بڑھتا چلا جا رہا ہے, اور ابھی حال یہ ہے کہ جی گجر خان میں سروے کیا ہے جا کر GNN کے لیے اکبر باجوہ نے, اور وہاں بھی تحریک انصاف بہت آگے نظر آ رہی ہے. اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ اس کا تفصیل سے ذکر بھی کروں گا. اب یہ یعنی پنجاب کے علاقوں کی میں بات کر رہا ہوں, میں نے کہا نہیں خاموش اس لحاظ سے کہ بھائی وہ بولتا تو ہے, اس کو اکٹھے نہیں ہونے دیا جاتا پنجاب میں, لیکن وہ بولتا ہے, بات کرتا ہے. جب آپ مائک لے کر جائیں تو یہ کہتے ہیں جی ہم اس کو ووٹ دیں گے جس کی نام لینے پر پابندی ہے, جس کے حوالے سے اگر ہم بات کریں گے تو ہمیں اٹھا لیا جائے گا, ہمارے پاس مقدمے ہو جائیں گے. یہ بات اب حال تو یہ ہو گیا کہ ایک نوجوان گلگت بلتستان سے جس کا تعلق, وہ نگران وزیر اعظم سے سوال کرتا ہے کہ جناب ہمیں اظہار رائے کی آزادی کیوں نہیں ہے, کہاں ہے ہماری آزادی, فریڈم آف اسپیچ. پھر وہ نام لیتا ہے, اس میں عمران خان کا بھی وہ کہتا ہے کہ جی ان لوگوں کو جس طرح پکڑا گیا ہے, یہ کیا گیا ہے, ان کا نام لے سکتے, اس پر کیا ہے. تو بہرحال نگران وزیر اعظم نے کہا جی مجھے پتا تھا آپ مشکل سوال کریں گے, ایاک نعبد و ایاک نستعین آپ نے کہہ دیا, تبھی میں تیار کر رہا تھا. پھر ان کا نگران وزیر اعظم صاحب کا ایک بیان بھی بہت زیادہ وائرل ہو رہا ہے کہ جی جو تشدد کا اختیار ہے, وائلنس کا اختیار ہے, وہ صرف اور صرف ریاست کے پاس ہے. تو یہ بھی ان کا کافی زیادہ بیان چل رہا ہے. جہاں تک بات ہے آج کے جلسے کی, تو یقین جانے کہ یہ جو شام, جمعے کی شام, آج جس طرح سے یہ جلسہ ہوا ہے 8 دسمبر کو, اور شام میں جو مناظر نظر آئے ہیں, جتنے لوگ تھے, اس نے ایک نئی تاریخ رقم کی ہے. اور یہ وہ لمحہ ہے جس نے اس لحاظ سے سب بدل دیا کہ اگر سمجھا جا رہا ہے کہ جناب بلہ بھی نہیں ہوگا, کینڈیڈیٹس بھی نہیں ہوں گے, کچھ بھی نہیں ہوگا, عمران خان بھی جناب جیل میں ہے, سب ہم نے مینیج کر لیا ہے, تو وہ جو ایک دھاگ بٹھانے کی کوشش کی تھی, سب چیزیں مینیج ہیں, وہ سب اڑ گیا تھا, وہ سب بالکل فارغ ہو گیا تھا. کہ جس طرح تحریک انصاف پارلیمنٹرین ایک بنائی, پرویز خٹک اور وہ سب, وہ اور محمود خان سابق وزرائے اعلیٰ 2 اکٹھے کر کے, وہ سب فارغ ہو گیا. IPP بھی فارغ ہو گئی, وہ بھی اب سیٹ لسٹ میں نون لیگ سے کرنے جا رہی ہے. تو اس لیے شاید اب یہ مسئلہ بن گیا تھا کہ یہ تو اب ایک سمندر بنتا چلا جا رہا ہے, تو اس کے آگے کیا بند باندھیں. تو اس کی وجہ سے شاید شیر افضل مروت کو گرفتار کیا گیا ہے, لیکن مجھے لگتا نہیں ہے کہ اس سے مطلوبہ نتائج حاصل ہوں گے, بلکہ اس سے اثر وہی ہوگا جس طرح کہا گیا جی عمران خان کو گرفتار کر لیا ہے, اندر ہے, جیل میں ہے, تو تحریک انصاف متحرک نہیں ہو سکتی. آپ نے دیکھا کہ سرپرائز پیکج شیر افضل مروت آ گیا, تو اسی طرح کا ایک اور سرپرائز پیکج آ جائے گا, اور مسائل پھر اس سے بڑھیں گے, سلجھیں گے نہیں. اللہ حافظ.